बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। आज हम आपके छोटे छोटे सवालात और उनके छोटे छोटे जवाब लेते हैं। ये हैं साइमा सिद्दीक। वो कहती हैं कि सर, मैं घर के सारे काम करती हूँ, वालिदैन की हर बात मानती हूँ, मगर फिर भी वो मुझसे खुश नहीं होते। बेटा जी, ऐसा नहीं होता। वो कुछ ज़हनी तौर पे एबनॉर्मल नहीं होते, आपके बड़े होते हैं। उन्हें आमतौर पे ये लग रहा होता है कि जितना आपका पोटेंशियल है वो इस्तेमाल नहीं हो रहा। अगर 10 घंटे आप अवेलेबल हो उनके साथ, तो 10 घंटों के एंड ऑफ द डे आपने किया क्या, आपने सीखा क्या, आपने एग्जीक्यूट क्या किया, और सोने से पहले वो जो प्रेजेंटेबल काम था, कम से कम आपको वो तो इल्म हो कि आज मैंने ये अहम काम किया। हम आमतौर पे एक आध काम करने के बाद सोचते हैं कि अब घर वाले लाइन लगाकर हमारी तारीफ़ करें और तहसीन करें, इनको तो कोई मर्ज़ है। मैंने भी पिछले हफ्ते इतना अच्छा काम किया था, हफ्ता भर पहले खाना बनाया था, 2 हफ्ते पहले रोटी बनाई थी, तो इस पे तो तारीफ़ नहीं होगी। जब आप सारी बच्चियां कॉलेज जाती हैं, स्कूल जाती हैं, तो वापस आके उनके कपड़े वो उनको खुद ही ठीक करने होते हैं। वापस आके उनको घर अपनी माँ के साथ हाथ बटाना ही बटाना है। बहुत से लड़के जिनके माँ बाप अफोर्ड नहीं कर सकते, स्कूलों से, कॉलेजों से, यूनिवर्सिटियों से वापस आके वो मुशक्क़त भी करते हैं, घर के सारे काम भी करते। वो जानते हैं कि उनकी मदद करने को दूसरा नहीं आएगा। ये जो हर वक्त है ना, तवज्जो के तालब बन के बैठे रहना कि हाय अब्बा भी तवज्जो दे, अम्मा भी तवज्जो दे। बाबा, आप खुद इतने शानदार बन जाओ, इतने अच्छे काम करो कि सभी आप पे तवज्जो देने लगें और आपको तवज्जो मांगने की हाजत ही ना रहे। ये हैं पैटल नील, अल्लाह जाने क्या नाम है। सर, अगर मंगनी और शादी के दरमियान 4 साल का अरसा हो जाए और उम्र 35 साल हो जाए और लोगों के ताने भी आने लग जाएं, तो फिर क्या किया जाए? बेटा जी, अकल की जाए। 4 साल की मंगनी के बाद शादी नहीं होती। मंगनी 3 माह, 4 माह, हद 6 माह के बाद शादी हो जानी चाहिए। जब भी इस लस्सी में आप पानी डालते हैं तो फिर ये लस्सी पतली होती जाती है। उसके अंदर से सारी कशिश, अट्रैक्शन ज़ाया हो जाती है। ना लड़के और लड़की की कशिश बाकी रहती है, ना ख़ानदानों की बाकी रहती है। हर बात पे, हर ईद पे, हर शबरात पे फसाद फैलता है, गिले शिकवे होते हैं, एक्सपेक्टेशन इतनी होती है, पूरी कोई कर नहीं रहा होता। तो नतीजतन वो रिश्ता कैसे पनप सकता है जिसके अंदर से खुशी ही ख़त्म हो जाए? यानी आप सोचिए, टैंकी को पानी से भरा हुआ हो और नीचे ढेर सारे सुराख हों, तो पानी रुकेगा क्या? लंबी मंगनी के नीचे सुराख बहुत सारे हो जाते हैं और मोहब्बत की टैंकी सब खाली हो जाती है। 35 साल टू मच है। अभी 1-2 साल के बाद तो आप इस काबिल भी नहीं रहेंगे कि फिर शादी के बाद आप को माँ भी बन सकें। यानी आपके पास बहुत थोड़ा वक्त बाकी बचेगा। आपको फौरी तौर पर एमरजेंसी में शादी का एहतमाम करना चाहिए और उनसे जान छुड़ा लेनी चाहिए। राबिया जवाद ने लिखा है कि सर, रुला दिया आपने। अगर आगे की ज़िंदगी ऐसी गुजर रही हो तो क्या करें? और दिल तो यही चाहता है कि वक्त पीछे करके ज़िंदगी की खुशी वापस ली जाए, मगर क्या किया जाए? और मैं जानती हूँ कि जो कमेंट्स लंबे होते हैं आप वो नहीं पढ़ते, पर फिर भी मेरा जी चाह रहा है कि मैं लिखती जाऊँ। सलामत रहिए, खुश रहिए। राबिया बीबी, ये बात आपकी बिल्कुल बजा है। ये चूँकि अब्दुल्ला साहब ने कमेंट निकाल लिया तो लंबा मैंने वो पढ़ लिया। आमतौर पे मेरा हौसला भी नहीं पड़ता, 1-2 लाइनों का हो तो मैं पढ़ लेता हूँ शुरू में, बाद में नहीं पढ़ा जाता। मेरा रब आपको आसानी दे, आपकी खुशी और राहत आपको दे, जो आपके हिस्से का सुख है वो आपको मिले। महविश इसरार कहती है, अंकल जी, मेरी एक दोस्त से बदबू आती है, उसे इतनी बार समझाया है मगर उसे समझ नहीं आती। मेरे भाई से भी आती है मगर वो भी कहता है कि ये खुशबू है। अल्लाह माफ़ करे, अगर गटर के ऊपर लिख के लगा दें आपके ये खुशबू है तो क्या मान लिया जाएगा? कांटा अगर ये दावा करने लग जाए कि भाईजान मैं असल फूल हूँ, ये जो साथ मेरे खिला हुआ है ये कांटा है, तो कौन मानेगा? जब आप किसी के साथ बैठते हैं, या तो आपको खुशगवार महक आती है या फिर नागवार महक आती है। खुशगवारी हो तो उसकी पूरी शख्सियत आपको अच्छी लगती है, और ये जो महक है ये इनफैक्ट बॉडी फोल्ड से आती है, अंडर आर्म से, लेग से, जहाँ जहाँ आपकी बॉडी फोल्ड होती है और आप प्रॉपर नहाते नहीं हैं, आपने वहाँ से मैल नहीं निकाली होती, वहाँ साबुन नहीं लगाया होता, तो देखिए, जैसे आप 2-4 दिन ब्रश ना करके देखें, मसवाक ना करें, तो जो मर्ज़ी हो जाए आपके साथ बैठने वाला तो बेहोश होने वाली कैफियत हो जाएगी। बाद शादियाँ टूट जाती हैं। अब लड़कियां इतने सब्र वाली नहीं हैं कि वो हर तरह की बदबू को बर्दाश्त करें। यानी आप कुछ देर तो सांस बंद कर सकते हैं,
میں ایسی بچیوں کو بھی جانتا ہوں کہ جنہوں نے اپنی کلاس میں سے اگر 2 4 بھی ہیں تو اپنی کرسیاں اٹھا کے دور لے جاتی ہیں کہ وہ ساتھ والی سے اسمیل آتی ہے، لڑکوں سے کم آتی ہے۔ لیکن بعض گندے لڑکے جو اپنی صفائی ستھرائی کا اہتمام نہیں کرتے وہ ہمیشہ مذاق کا نشانہ بنتے ہیں۔ لڑکیوں کو چونکہ کپڑوں کے اوپر ایک اور کپڑا، اس کے اوپر ایک اور عبایا، اس کا بظاہر انہیں لگتا ہے ایڈوانٹیج ہے۔ یہ ایڈوانٹیج نہیں ہے، یہ ڈس ایڈوانٹیج ہے۔ آپ کو زیادہ کیئر کرنی چاہیے، آپ کو خوشبو پہ زیادہ خرچ کرنا چاہیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر تم اپنی آمدنی کا 1/3 خوشبو پہ خرچ کرو تو یہ فضول خرچی نہیں ہے۔ آپ سوچئے کتنی بڑی ترغیب ہے یہ آپ کو اپنے پاکٹ منی سے۔ اب تو ایک سے ایک شاندار چیزیں آ گئی، میں ان کا تذکرہ پہلے کر چکا ہوں، لیکن پیارے بچوں اور پیاری بچیوں، میرا رب آپ کو بنیادی عقل سے نوازے، آپ کے جسم سے، آپ کے منہ سے، آپ کے پورے وجود سے مہک آئے تو آپ سب کو اچھے لگو گے، ورنہ لوگ آپ کی جگہ سے اٹھ کے تھوڑے دور ہونے لگیں گے اور پھر ہولے ہولے آپ کی گریس اور ایک جو نیک نامی ہے وہ ختم ہو کے بدنامی شروع ہو جاتی ہے۔ رضوان افضل صاحب کہتے ہیں کہ سر لڑکوں کی بھی رہنمائی کیا کریں، ہم کیسے بچیں گناہوں سے، کوئی ایسا طریقہ بتائیں کہ لڑکیوں کو دیکھنا چھوڑ دیں۔ ہاں یہ مشکل کام ہے، یعنی کوئی ایسی اینک اب تک دریافت نہیں ہوئی، نہ بنی ہے کہ جو لگا دیں تو پھر آپ ادھر دیکھنا بند کر دیں۔ میرے بچے، آپ نے کبھی ذیابیطس یا شوگر کے مریض دیکھے سامنے ٹوکرا پڑا ہوا ہو مٹھائی کا، دل چاہ بھی رہا ہو تو بھی ہاتھ نہیں بڑھاتے، چونکہ جانتے ہیں they have to pay the price۔ اسی طور پہ یاد رکھیے گا، ڈاکٹر جس چیز سے منع کرتے ہیں، اور ایک وقت میں لوگ 2 3 4 چمچ ایک کپ میں چینی پی جاتے ہیں، پھر ڈاکٹر قریب نہیں لگنے دیتے، بورا پڑا ہوا ہوتا ہے، آپ اس کو ٹچ نہیں کر سکتے، کیک آ رہے ہوتے ہیں، مٹھائیاں آ رہی ہوتی ہیں اور آپ اس قابل نہیں ہوتے کہ اس کو چھو سکیں، یہ آپ کی سزا ہوتی ہے۔ آپ نے پہلے بد اعتدالی یا بے اعتدالی سے کام لیا ہوا ہوتا ہے۔ یہ جو آنکھیں ہیں، اللہ معاف کرے اگر رب ان کا نور چھین لے اور پھر آپ کے پاس یادوں میں کیا بچا ہو، یعنی ایک جو لفظ آپ نے اگر سنا ہو، ایک تو گناہ ہوتا ہے، ایک گناہ بے لذت ہوتا ہے، یعنی اب دوسرے کو دیکھتے ہو، اس کی خوبصورتی کو، اس کے وجود کے حسن کو آپ اپنے اندر پینے کی کوشش کرتے ہو، چرانے کی کوشش کرتے ہو، جس بات سے رب نے منع کیا، اس کے رسول نے منع کیا، صرف آپ کی طاقت کے لیے، تاکہ آپ سنبھلو اور آپ کی ایک مضبوط، خوبصورت اور متوازن شخصیت بنے اور دوسرے اپنی آزادی سے رہ سکیں۔ دیکھیں اس وقت جو پورے ملک میں آلموسٹ ایک جنگل کسی کیفیت ہے، جو بچی گھر سے نکلتی ہے وہ چھوٹی ہو بڑی ہو، اس کی عزت غیر محفوظ ہے انہی جانوروں کی وجہ سے، کہ جو ان کو دوست نہیں بتاتے، ان کی ماں نہیں بتاتی، ان کے باپ نہیں بتاتے کہ اپنی نگاہ کو کیسے سنبھالنا ہے، کیسے پاکیزہ رکھنا ہے۔ ایک بات یاد رکھیے گا، جب بھی آپ کوئلوں کے پاس بیٹھو گے تو کوئلوں کی دلالی کرو گے، آپ کے چہرے پہ، آپ کے منہ پہ، آپ کے کپڑوں پہ کالک لگے گی۔ جب آپ کسی خوشبو والے کے پاس بیٹھو گے، کسی پھولوں والے کے پاس بیٹھو گے، اپنی صحبت جو ہے، اپنی دوستی، اس کو بدل دیجئے، جو آپ کرتے ہو اس کو بدل دیجئے۔ اگر آپ اکیلے بیٹھ کے کمپیوٹر بہت دیکھتے ہو، اپنا موبائل بہت دیکھتے ہو، تو ذرا اس لمحے کو سوچئے کہ آپ کے سب سے پیارے اس کو کھولیں اور سامنے جو کچھ گند بلا ہو وہ دیکھ کر آپ کے بارے میں کیا سوچیں گے۔ آپ کے امیج کا ستیہ ناش نہیں ہوگا، سوا ستیہ ناش ہوگا۔ لوگوں کا ڈر ہو تو اچھا ہے، انسان تھوڑا سنبھلتا ہے، لیکن جو بہت بری بات ہے وہ ہمیں اپنے دل کو بتانی ہے کہ اس بات پہ اللہ بہت ناراض ہوتے ہیں اور غصہ کرتے ہیں کہ تم لوگوں کے ڈر سے تو چھپ کے گناہ کرنے کی کوشش کرتے تھے، تمہیں میرا شرم اور حیا نہیں آتی تھی کہ اللہ تعالیٰ تو ہر جگہ ہے، ہر جگہ وہ دیکھ رہا ہوگا، تم اس کی حیا نہیں کرتے رہے کہ جو مالک ہے، جو خالق ہے اور جس کی تم ایکسیس میں ہو، لیکن تم ان اپنے جیسے لوگوں کی حیا کرتے رہے، ان سے ڈرتے رہے کہ وہ کیا کہیں گے۔ اس لیے کوئی آپ کو ساتھ کا نہ تو کوئی پٹی پڑھا سکتا ہے، نہ بتا سکتا ہے، نہ سکھا سکتا ہے، یہ تو آپ کا دل ہے۔ پاپی ہوا تو پاپ کرے گا اور نیک ہوا تو نیکی کرے گا۔ میرا رب آپ کی زندگی کو نیک لوگوں کے ساتھ، اچھے لوگوں کے ساتھ، خوشبودار لوگوں کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے کا چوائس آپ کے اندر اتارے اور آپ کے پوٹینشل میں بدی کو نکال دے۔ بدی آپ کا پوٹینشل ہے، اس کو روکنا چاہیے، اس کو اپنی ذات سے نکالنا چاہیے۔ جب آپ اپنی مرضی سے اس سے دستبردار ہو جاتے ہیں تو یقین مانیے
وہ ساری طاقت جو ادھر لگنی ہوتی ہے وہ آپ کے اندر موجود رہتی ہے اور وہ پازیٹیوٹی کے کام آتی ہے، آپ کی نیک نامی کے کام آتی ہے، آپ کو اندر سے تگڑا کرتی ہے۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے، السلام علیکم۔